अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद इफ्तिखारुल हसन और आज हम बात करेंगे गंदम की खरीद फरोख्त की, क्योंकि गंदम का सीज़न है। पाकिस्तान के तमाम इलाकों में गंदम की कटाई शुरू है। बहुत सारे इलाकों में गंदम की कटाई हो चुकी है और थोड़े से इलाकों में गंदम की कटाई रह गई है। जहाँ गंदम की कटाई हो गई है वहाँ खरीद फरोख्त का सिलसिला भी जारी है। मुल्क भर में गंदम की खरीद फरोख्त जारी है। स्पेशली पंजाब के हवाले से मैं बात करूँ, क्योंकि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है और यहाँ सबसे ज़्यादा जो है वो गंदम होती है, जो पूरे पाकिस्तान में जो है अपनी ज़रूरत पूरी करती है। गंदम के हवाले से 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं। किसानों की सबसे पहले तो बताऊंगा, किसानों की बड़ी खुशकिस्मती है कि 10-12 साल बाद किसान को बेहतरीन गंदम की कीमत मिल रही है, जिससे किसान खुश है। यकीनन खुश होना भी चाहिए, क्योंकि इतने अरसे बाद किसान की गंदम की कीमत भी लग रही है और बाइज़्ज़त तरीके से उसकी खरीद फरोख्त भी हो रही है। इससे कबल हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता 10-12 सालों से किसान अपनी गंदम लेकर दर बदर धक्के खाता था, ज़िल्लो ख्वार होता था और औने पौने बेचने पर मजबूर होता था। इस बार अल्लाह के फजल से दुनिया भर में जिस तरह फूड सिक्योरिटी जो है वो सबसे ज़्यादा जो है बड़ी तरजीह बन गई है, इसी तरह पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो भी कोशिश कर रही है कि फूड सिक्योरिटी को अपनी तरजीहात में शामिल किया जाए और सबसे पहले इस पर काम किया जाए। उस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान ने 1400 रुपये फ़ी मन गंदम की कीमत मुकर्रर की है। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि मार्केट में गंदम की कीमत 1400 से भी ज़्यादा हो गई है। तकरीबन 1500 और 1400 के दरमियान इस वक्त मार्केट में जो है खरीद फरोख्त हो रही है। लेकिन अलमिया ये है कि जब किसान की गंदम ज़्यादा हो जाती है तब ख़रीदने वाला कोई नहीं होता और वो 1100, 1200 और औने पौने बेचते हैं। और जब गंदम की मांग में इजाफा होता है तो हुकूमत ज़बरदस्ती अपने तमाम तर इदारे इसी काम पे लगा देते हैं कि किसी न किसी तरीके से अपने कंट्रोल रेट पर किसान की गंदम खरीदी जाए। इस वक्त पंजाब हुकूमत तमाम तर इदारों को मुतहर्रिक कर चुकी है कि हर सूरत अपना टारगेट पूरा किया जाए। उस टारगेट के पूरा करने के लिए तमाम तर कानून जो हैं उसको भी कुचला जा रहा है, नए कानून बनाए जा रहे हैं, जिससे पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। नुकसान मैं आपको बताऊं, नुकसान ये हो रहा है कि जो पॉलिसी बनाने वाले हैं उनको इस चीज़ पर फौरी तौर पर नज़रसानी करना होगी कि अगले साल की गंदम की बिजाई के लिए आला क्वालिटी बीज बनाना होगा। लेकिन इस वक्त आला क्वालिटी बीज तो दूर की बात है, बीज के बारे में सोचा ही नहीं जा रहा। तमाम सीड कॉर्पोरेशन में पर पाबंदी लगा दी गई है। उनको ना तो परमिट दिया जा रहा है, ना ही उनके ख़रीदारी की इजाज़त है। इसी तरह फ्लोर मिल्स भी बंद हैं, उनका भी कोई परमिट नहीं है, उनको भी ख़रीदारी पर पाबंदी लगा दी गई है। सिर्फ फूड डिपार्टमेंट और जो है पास्को ये ख़रीदारी कर रहे हैं। फूड जो है डिपार्टमेंट वो अपना कोटा पूरा कर लेगा, लेकिन इससे पहले आपको ये प्लानिंग करनी होगी कि अगले साल की गंदम की बिजाई के लिए आप आला क्वालिटी बीज कहाँ से लाएंगे। आज अगर गंदम 1400 से 1500 रुपये मन है तो यकीनन गंदम का जो बीज है वो नायाब हो जाएगा। और अगर घर की गंदम अगर आप काश्त करेंगे तो यकीनन काश्तकार भाइयों को पता है कि उसकी वो पैदावार नहीं आएगी, पैदावार में ख़तरनाक हद तक कमी वाक़ हो सकती है। हुकूमत वज़ीर आला पंजाब फौरी तौर पर इसका नोटिस लें और तमाम रजिस्टर्ड सीड कॉर्पोरेशन को इजाज़त दी जाए वो आला क्वालिटी सीड जो है वो बनाएँ और उनको पाबंद किया जाए कि बेहतरीन बीज लेकर अगले साल की बिजाई के लिए आला क्वालिटी सीड तैयार करके किसानों को दें, ताकि अगले साल की जो गंदम है उसकी भी पैदावार बेहतर आ सके। और दूसरी बात यह है, ये एक बहुत बड़ा एक इशू है जिस पर फौरी तौर पर नोटिस लेने की ज़रूरत है, नहीं तो अगले साल की प्लानिंग जो है वो इंतहाई ख़तरे में पड़ जाएगी। इस साल तो आप कोटा पूरा कर लेंगे, अपना टारगेट पूरा कर लेंगे, लेकिन अगले साल कहाँ से लाएंगे? क्योंकि दुनिया भर में इस वक्त कोरोना वायरस के बाद तमाम तर दुनिया की जो पहली तरजीह है वो फूड सिक्योरिटी है। तो आपको भी इस पर संजीदगी से अमल करना होगा, क्योंकि पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है और अल्हम्दुलिल्लाह इस किसान की बदौलत आज हम इतने बड़े लॉकडाउन का भी मुकाबला कर चुके हैं। और इस कोरोना वायरस से पाकिस्तान उन खुशकिस्मत ममालिक में शामिल है जहाँ कम से कम नुकसान हुआ है। और अल्लाह का शुक्र है पाकिस्तान में किसान के बदौलत कोई एक शख्स भी भूख से अभी तक नहीं मरा। तो ये क्रेडिट मेरे किसान को जाता है। अगर किसान आपके लिए ये कर रहा है तो कुछ न कुछ हुकूमत को भी सोचना चाहिए कि किसान को आप कैसे रिलीफ दें। किसान को रिलीफ दूर की बात है, जो आपने मकसद पॉलिसी बनाई है उसमें ये देखें कि इसको किसान को नुकसान ना हो, लेकिन अगले साल की बिजाई का आपके पास अभी तक कोई प्लान नहीं है। पंजाब सीड कॉर्पोरेशन के अलावा आपके पास कोई नहीं है। और पंजाब सीड कॉर्पोरेशन का बीज कितने लोग लेते हैं? लाखों एकड़ पर जो है वो गंदम काश्त होती है और मुख्तलिफ वैराइटीज़ होती हैं और बहुत सारी ऐसी सीड कॉर्पोरेशन है जो आला क्वालिटी सीड पिछले कई सालों से काश्तकार को मुहैया कर रही है, लेकिन आपने उन पर पाबंदी लगाकर अगले साल की जो गंदम है उसको ख़तरे में डाल दिया है। यकीनन इस पर जो पॉलिसी मेकर हैं, पॉलिसी बनाने वाले हैं, उन्होंने क्यों नहीं सोचा? उनको फौरी तौर पर सोचना चाहिए। और स्पेशली महकमा ज़राअत
میں DG زراعت انجم علی بٹر سے گزارش کروں گا، کیونکہ جب آپ ٹارگٹ پورا کرتے ہیں تو پھر آپ دن رات بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ اتنے لاکھ ایکڑ جو ہے گندم ہر صورت جو ہے وہ کاشت ہونی چاہیے۔ بھائی کاشت تو تب ہوگی جب آپ کے پاس اعلیٰ کوالٹی سیڈ ہوگا، جب آپ کے پاس اعلیٰ کوالٹی سیڈ ہی نہیں ہوگا تو آپ کے ٹارگٹ کہاں سے پورے ہوں گے؟ تو ایک تو یہ بڑا اہم ایشو ہے، اس پر تمام حکام جو ہیں ان کو فوری طور پر نوٹس لینا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ میں بات کرنا چاہوں کہ اگر ہمارا کسان اپنے گھر کی گندم اپنے لیے استعمال کے لیے رکھ رہا ہے تو خدارہ اس کو کرمینل نہ سمجھیں، اس کو جرائم پیشہ نہ سمجھیں، اس کو ذخیرہ اندوزی یا مافیا کا نام نہ دیں۔ کسان اگر اپنی ضرورت کی چیزیں گندم رکھ رہا ہے تو بھائی آپ پہلے تعین کر لیں کہ ذخیرہ اندوزی ہے کتنی۔ اب اگر آپ کے ادارے 2000 یا 1000 والے من والے گندم والے کسان پر مقدمہ درج کر رہے ہیں تو یقیناً یہ کسانوں کا استحصال کر رہے ہیں، کسانوں کی جو ہے آپ بے عزتی کر رہے ہیں، جو 24 گھنٹے دن رات سردی گرمی میں آپ کے لیے محنت کر کے آپ کے لیے اناج پیدا کر رہے ہیں، تو آپ ان کے خلاف مقدمات درج کر کے ان کی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں۔ پہلے تو حکومت کو یہ چاہیے تھا کہ جیسے انہوں نے یہ قانون بنایا ہے کہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف اور مافیا کے خلاف آپریشن کرنے جا رہے ہیں، تو بھائی پہلے اس بات کا تعین کر لیں کہ ذخیرہ اندوزی ہے کتنی۔ وہ یہ نہ ہو کہ جو چھوٹا کاشتکار ہے اس کو آپ ذخیرہ اندوزی کے چکر میں آپ گرفتار کر لیں، ان کے خلاف مقدمات درج کر لیں، ان کے گھر میں ان کے اپنے استعمال کی جو گندم ہے وہ بھی اٹھا لیں۔ اب بہت سارے علاقوں میں ایسی شکایات آ رہی ہیں جہاں وہاں کے ادارے، اسسٹنٹ کمشنر جو بھی وہاں کے متعلقہ ادارے ہیں وہ ایسا ہی کر رہے ہیں۔ کسی کے گھر میں اگر 1000 من گندم پڑی ہے جو اس کی اپنی ضرورت کی ہے، کیونکہ کسانوں کے بہت سارے جو لین دین ہیں وہ بھی گندم کے ذریعے ہوتے ہیں، اپنے ملازمین کی تنخواہیں بھی گندم سے دیتے ہیں، اگلے سال کا جو خرچہ ہے وہ بھی رکھتے ہیں، اور کچھ کاشتکار اپنے اگلے سال کی گندم کی بجائی کا بیج بھی رکھتے ہیں۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ 1000 من والے کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے، 500 بوری والوں کو بھی کیا جا رہا ہے، اور یقیناً جس طرح چینی کی لاکھوں جو بوریاں تھیں رکھنے والوں کو گرفتار نہ کیا گیا، اور جو ہزار والے چھوٹے چھوٹے کاروباری حضرات تھے ان پر مقدمات بھی درج ہوئے اور ان کو گرفتار بھی کیا گیا۔ اسی طرح گندم کے ساتھ ہو رہا ہے، جو بڑے بڑے مافیاز ہیں ان کو آپ کے ادارے جو ہیں وہ ہاتھ نہیں ڈال رہے ہیں، کیونکہ وہ طاقتور لوگ ہیں اور ان کو اپنی نوکریوں کا خطرہ ہے، یقیناً ان کو ہاتھ یہ ڈال بھی نہیں سکتے۔ اور جو چھوٹا کاشتکار ہے، جو چھوٹا فارمر ہے، جو ملک کی خدمت کر رہا ہے، قوم کی خدمت کر رہا ہے، اس کے خلاف آپ کے ادارے شدید متحرک ہیں۔ حکومت فوری طور پر اس کا بھی نوٹس لے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان گجار سے میں گزارش کروں گا کہ فوری طور پر نوٹیفکیشن جاری کیا جائے، کم از کم 3000 یا 2000 من والے کاشتکار کو استثناء حاصل ہونا چاہیے، کیونکہ وہ اگلے سال کی تیاری کرے گا۔ اپنے ملازمین کے جو ہے گندم، وہ جو تنخواہیں ہیں وہ بھی گندم کی صورت میں دیتے ہیں، قرضے جو دینے ہوتے ہیں وہ بھی اسی طرح ہوتے ہیں۔ تو اس چیز کا تعین ضرور کر لیں کہ مافیا اور ذخیرہ اندوز ہے کون۔ یہ نہ ہو کہ چھوٹے کاشتکاروں کے استحصال ہوتا رہے اور جو آپ کے ادارے ہیں وہ اپنی پرفارمنس شو کرتے رہیں کہ یہ دیکھیں جی ہم نے اتنے ذخیرہ اندوزوں کو گرفتار کر لیا ہے، اتنے بڑے مافیاز کو جو ہاتھ ڈالا ہے۔ حالانکہ مافیاز کو ہاتھ ڈالنا ان کے بس کی بات نہیں، کیونکہ جن کی گندم پڑی ہوئی ہے بڑی تعداد میں، وہ سب کو پتہ ہے کہ کہاں کہاں پڑی ہوئی ہے، لیکن وہاں ادارے دیکھ ہی نہیں رہے۔ چھوٹے کسان کا خیال رکھیں، کیونکہ چھوٹا کسان جو ہے وہ پاکستان کی اس قوم کی دن رات خدمت کر رہا ہے اور آپ کے لیے وہ اناج پیدا کر رہا ہے۔ اگر وہ خوشحال ہوگا تو یقیناً پاکستان خوشحال ہوگا۔ کسان کی بدولت یہ ملک ہے، یہ قوم ہے۔ یہ کرونا وائرس کی میں پھر بات کروں گا کہ پاکستان اگر اتنا برا وقت بہترین طریقے سے گزار گیا ہے تو اس کا کریڈٹ جہاں ڈاکٹرز کو جاتا ہے، جہاں پولیس کو جاتا ہے، جہاں دوسرے اداروں کو جاتا ہے، وہاں میرے کسان کو بھی جاتا ہے۔ پنجاب عثمان بزدار تمام ذمہ داران اداروں کو فوری طور پر احکامات جاری کریں کہ اگلے سال کی بیج کے لیے بہترین جو ہے وہ حکمت عملی اختیار کریں، اور تمام سیڈ کارپوریشنز کو پابند کیا جائے کہ بہترین بیج کسانوں کو فراہم کیا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔